औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रज आलि मुहम्मद। सलाम सलाम थैंक यू। ये नाज़रीन देखें, ये मशहद की खूबसूरती है, ये ट्रैफिक है और ये रश देखें नाज़रीन। ये बसें, ये नाज़रीन बाज़ार है मशहद का। ये नाज़रीन सामने मौला का हरम है। ये नाज़रीन मशहद की खूबसूरती। आगे भी आपको इंशाल्लाह लेकर चलते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला नाज़रीन, ये देखें रश इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के हरम की तरफ। कितनी दुनिया रमा दमा है। जहाँ भी मोहम्मद और आले मोहम्मद कोई भी हस्ती रहती है, जहाँ पर भी पनाह है, वहाँ पर दुनिया बेइंतहा है उनसे मोहब्बत करने वाली। ये नाज़रीन देखें, ये नाज़रीन देखें कितने खूबसूरत। ये नाज़रीन देखिए पानी की जगह, पानी पीने की जगह। यहाँ पर एक ही दफ़ा गिलास यूज़ होता है और जो फिल्टर है, जो पानी वाली जगह है, उसको पुश नहीं करना पड़ता, बल्कि ऑटोमेटिक उसका सिस्टम है, जिससे पानी ज़ाया होने से भी बच जाता है। ये नाज़रीन कितनी खूबसूरती, कितनी रूहानियत है यहाँ पर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। यहाँ पर भी ये पानी का कूलर लगा हुआ है। ये देखें नाज़रीन,
خریدم یه دونه کرم داره عکس میگیرم اصلا میگیری باز سایه پر از محبت و ولایتن لبه تو بالا بیاره از سوز دلتون با همین حالتون توی شهر سر سرای رامزان دل بزنی یا حسین یا حسین یا حسین ثلاثة وأربعة جاهرم از سجتش را تکرار کن آیه قل اللهم را یک پرچم سبز با تکان دادن دست دعوت به بهشت میکنن مردم را خدایا فرج امام زمان رو برسان فرج صلوات
حسن میخوای بریم دوپه؟ هاي سياحة اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد سبحان اللهم صل على محمد السلام عليك يا حجة الله السلام عليك يا علي ولي الله. تشكر تشكر يا علي قربنا قدم اللهم صل على محمد اللهم صل على شريحة رصيد يا بس شريحة رصيد كفي البرنامج تفيدنا.